बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि एक तरफ ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात में बहुत बड़े लेवल पर तब्दीली आ रही है, बहुत खौफनाक अटैक्स हो रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन सऊदी अरब के जो जंगी तैयारे हैं उनको अल उदैदा एयरबेस जो है उसके ऊपर हमला करना महंगा पड़ गया है, जिसके जवाब में आज अरामको की तेल तनसीबात को तबाह कर दिया गया है। पाकिस्तान की जानिब से भी अब जो है वो सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। पाकिस्तान की जानिब से बड़े पैमाने पर जो है वो कुछ चीज़ें डिप्लॉय करना शुरू कर दी गई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और ये इस हवाले से बड़ी अहम है कि मशरिक़ वुस्ता की जंग अब बिल्कुल ऐसे लड़ी जा रही है जैसे अमेरिका चाहता है। 2 अरब मुल्कों ने अब बाकायदा तौर पर ईरान पे हमलों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है और मामलात खासे खौफनाक शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। मशरिक़ वुस्ता के अंदर इस वक्त ईरान और अमेरिका की जंग तो जारी थी, लेकिन दूसरी तरफ वो गेम खेली गई है कि जिसने अरब ममालिक का वो इत्तेहाद जो कि एक बहुत बड़ा इस्लामिक ब्लॉक बनने की जानिब गामजन था, सारे जो है वो एक दूसरे के दस्तों गिरेबां हो चुके हैं। और यही वो नाज़रीन गेम है जो अमेरिका पहले दिन से मशरिक़ वुस्ता के अंदर खेलना चाह रहा था और अब बिल्कुल उसकी मंशा के मुताबिक वो चीज़ें होना शुरू हो चुकी हैं। नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि कल हमने आपको बताया कि सऊदी अरब के जो बमबार तैयारे हैं उन्होंने जो ईरानी हमायत याफ्ता जो हौसी हैं उनकी जो बंदरगाहें हैं उनको निशाना बनाया और उसके बाद यमनी हौसियों ने कहा था कि हम इसका जवाब देंगे और सऊदी अरब को निशाना बनाएंगे। नाज़रीन, हमने आपको बताया था कि यमनियों के पास तबाह होने के लिए कुछ भी नहीं है। वहाँ पर अमेरिका ने, फ्रांस ने, उसके बाद बरतानिया ने, सऊदी अरब इत्तेहाद जो है उसके तकरीबन 8 ममालिक ने 8 साल तक बमबारी की और उन्हें वहाँ से कुछ नहीं मिल सका। अब सऊदी अरब जो है वो यमन से क्या चीज़ हासिल करना चाहता है या फिर उन्हें समझ नहीं है जो जियोपॉलिटिकल मामलात इस वक्त चल रहे हैं। तो यमनी जो है वो खामोशी के साथ बैठे हुए थे, वो अमेरिका के खिलाफ जंग में भी हिस्सा नहीं ले रहे थे, वो अभी बिल्कुल खामोशी के साथ सारी गेम को देख रहे थे। लेकिन नाज़रीन, अचानक ये होता है कि यमनी हौसियों के दारुल-हुकूमत सना के ऊपर, हवाई अड्डे के ऊपर एन उस वक्त सऊदी तैयारों की जानिब से बमबारी की जाती है जब ईरान में सुप्रीम लीडर की नमाज जनाजा से वापस आने वाले वक्त को ईरानी तैयारा छोड़ने आता है। तो वहीं से मामला ख़राब हुआ और अब जो सूरत हाल है वो ये है नाज़रीन कि ईरान जो है वो वाज़ेह तौर पे कह रहा है कि इस पूरे मामले के अंदर जो कुछ यमन के हौसी कह रहे हैं ये खालिसतन सऊदी अरब का और यमन का मामला है। अब हमारे पास जो इत्तलात है नाज़रीन वो ये है कि आज जो सऊदी तेल तनसीबात हैं उनके ऊपर हमला हो गया है। नाज़रीन, ये हमला जो है वो आम नहीं बल्कि 5 बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया गया और सबसे हैरानकुन बात यह है कि अमेरिका का पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम वहाँ पे मौजूद था, उसने एक भी जो मिसाइल है उसको इंटरसेप्ट नहीं किया है। नाज़रीन, ये बहुत हैरानकुन बात है। अमेरिका का ये जो पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम है बड़ा जदीद तरीन है। अब यमनी हौसियों के मिसाइलों के खिलाफ उसका वैसे भी आपको पता है ईरानी टेक्नोलॉजी के खिलाफ उनका काफ़ी रिजल्ट जो है वो ख़राब रहा है। अब जो इनकी जानिब से अटैक किया गया है, इस अटैक के अंदर नाज़रीन तेल तनसीबात तबाह हुई हैं, जिसके बाद आपको ये बताते चलें कि सूरत हाल बड़ी खौफनाक हो चुकी है और यमनी हौसियों ने कहा कि जो आपने हमारी बंदरगाहों को निशाना बनाया था ये उसका जवाब है। लेकिन नाज़रीन, अब सऊदी इत्तेहाद ने कहा है जी कि आपकी बंदरगाहों पर तो हमने हमला ही नहीं किया। ये नाज़रीन सबसे अहम तरीन पॉइंट है जहां पे हम आपको लाना चाह रहे थे कि अमेरिका की असल गेम क्या है। अब देखिए, मैं आपको बता रहा था कि इस पूरे कन्फ्लिक्ट के अंदर इस्लामी ममालिक को होश के नाखून लेने होंगे। कोई तीसरा मुल्क अटैक करेगा और उन अटैक का जिम्मेदार ईरान को ठहराएगा और उसके बाद ईरान के ऊपर हमले शुरू कर दिए जाएंगे। अब जो है वो गेम क्या शुरू हुई है कि आपने देखा, मैंने आपको बताया था कि जो ईरान है उसकी ताकत को बहुत बढ़ा चढ़ा कर इस वक्त
امریکہ کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے جی کہ ہماری کوئی بھی اس کے سامنے حکمت عملی کامیاب نہیں ہو رہی، تباہی مچ رہی ہے، ہر چیز جو ہے وہ تباہ ہو رہی ہے، اور اگلا نشانہ جو ہے وہ ممکنہ طور پہ عرب ممالک کی سویلین تنصیبات ہو سکتی ہیں۔ اور ایران جو ہے وہ بھی ذرا تھوڑی سی بڑک بازی زیادہ کر رہا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ جو ان کے آفیشلز ہیں ایران کے، ان کی جانب سے جو بیانات دیے جا رہے ہیں وہ جو زیادہ فلمیٹک قسم کی چیزیں جو ہیں وہ لگ رہی ہیں کہ جب آپ کام کر رہے ہیں تو کوئی اسٹیٹمنٹ دیں گے کہ جی ہم جو ہے وہ فلاں ملک کے تیل تنصیبات کی بجائے ہم ان کے سویلین انفراسٹرکچر کو نشانہ بنائیں گے، تو جو تیسرا ملک اسرائیل ہے وہ اٹھتا ہے یا کوئی تیسرا ملک شرارت کرنا چاہتا ہے تو وہ اٹیک کرے گا اسی ملک کے اوپر اور کہیں گے جی یہ دیکھیں ایرانی قیادت نے تو پہلے ہی کہا تھا جی ہم حملہ کریں گے اور آج حملہ کر دیا۔ اب محمد باقر کالیباف کا جو بیان ہے کل کا، اس کو بڑا اہم لیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ ہمارا تیل نہ بکا نا تو ہم مشرق وسطیٰ کے تیل کو آگ لگا دیں گے، تیل جو ہے وہ تباہ کر دیں گے۔ اب باقر کالیباف کا جو یہ بیان ہے وہ جس تناظر میں کہا گیا تھا اس کو جو ہے وہ کوٹ کیا جا رہا ہے جی کہ یہ دیکھیں ایران ہی ان پورے معاملات کے پیچھے ہے، جو ایران کی ارامکو کی تیل تنصیبات کے اوپر حملے ہوئے ہیں اس میں ایران شامل ہے۔ تو اب امریکہ نے کہا تھا جی کہ اگر سعودی عرب کے اوپر اٹیک ہوتے ہیں تو ہم یہ سمجھیں گے کہ یہ ایران کروا رہا ہے اور ان کو ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے ہم ایران کو جواب دیں گے۔ تو اب امریکہ جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اس کے اوپر حملہ کریں گے۔ اب ناظرین جو سب سے خطرناک چیز ہے وہ یہ ہے کہ وہ عرب ممالک جو خاموش بیٹھے ہوئے تھے اب انہوں نے اٹیکس میں حصہ لینا شروع کر دیا۔ ناظرین کویت اور بحرین کے جنگی طیاروں نے اس وقت ناظرین باقاعدہ طور پہ جو ایران کے اوپر بمبارمنٹ کی جا رہی ہے اس میں حصہ لیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سعودی عرب جو ہے وہ خاموشی سے بیٹھا رہا، پاکستان نے اس کو بڑا کنٹرول کیا۔ اب دوسری طرف جو اہم چیز ہوئی کہ جو ان کے وزیر دفاع اور ان کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے جب جنگ بندی ہوئی ہے تو انہوں نے سارے کے سارا ملبہ عرب امارات پہ ڈالا جی کہ عرب امارات جو ہے وہ ان حملوں میں شامل تھا ہمارے ساتھ، حالانکہ عرب امارات جو ہے وہ بالکل خاموشی کے ساتھ گیم کر رہا تھا۔ اگر وہ اٹیک کر رہا تھا ایران کے اوپر تو خاموشی سے کر رہا تھا۔ اب یہ جو کویت کی جانب سے اور بحرین کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے تو اس کے مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پہلے تو امریکہ کے فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا جا رہا تھا، اب جو ہے وہ ان کویت اور بحرین کے جو ان کے اپنا انفراسٹرکچر ہے، فوجی انفراسٹرکچر، اس کو ایران نشانہ بنائے گا۔ تو اس کا مطلب سمجھیے گا کہ جنگ جو ہے وہ پھیلنا شروع ہو چکی ہے، اور یہ بڑی خطرناک چیز ہے۔ وہی گیم جو امریکہ چاہ رہا تھا کہ عرب ممالک ایران کے خلاف حملوں میں حصہ لیں، عرب کے ایران کے خلاف یہ اٹیکس کریں، اور اب انہوں نے باقاعدہ وہ غلطی کرنی شروع کر دی۔ ادھر سعودی عرب جو ہے وہ کہہ رہے جی کہ میں نے اس کے جزیروں کے اوپر حملہ نہیں کیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سعودی عرب تب تک جو ہے وہ منہ میں چنے دبا کے کیوں بیٹھا ہوا ہے کہ جب پہلے اٹیک ہوئے ہیں اور اس کے بعد یمنیوں نے کہا جی ہم جواب دیں گے تو تب کیوں نہیں کہا؟ اب جب یمن نے جوابی حملہ کر دیا ہے تو اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ ہو یہ تو ہم نے حملہ ہی نہیں کیا تھا۔ پہلے جو ہے وہ انہوں نے کہا جی یہ تو ہماری کامیابی کہ ہم نے ان کی جو بندرگاہیں ان کو نشانہ بنایا ہے، تو میں نے کہا تھا یہ ان کو جواب دیں گے۔ باقی رہی بات کہ یمنی جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ ان کی کیپیبلٹی بھی ہے، حملہ کر بھی سکتے ہیں، ان کو کسی لتھی چڑی کا بھی پنجابی میں کہتے ہیں کچھ نہیں ہے۔ تو اس لیے بہتر یہ تھا کہ عرب ممالک جو ہیں وہ آپس میں کوارڈینیٹ کرتے۔ جو مس کمیونیکیشن ہے اور جو بڑک بازی قسم کے بیانات ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں وہ اس وقت عرب ممالک کے درمیان ایک تو کنفیوژن پیدا کر رہی ہیں، اور تیسرا ملک جو ہے وہ اس کا فائدہ اٹھا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان جو ہے اس نے سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا، اور بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان نے اپنا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، چائنیز ایئر ڈیفنس سسٹم، اس کو بھی ایکٹیو کر دیا ہے سعودی عرب کے اندر۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سعودی دفاع کے اندر پاکستان جو ہے اب کردار ادا کر رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔